सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन सहाबा में से हैं जिनके लिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इस नीली छतरी के नीचे अबू ज़र से ज़्यादा सच्चा इंसान कोई नहीं। हालांकि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़ुद सादिक़ व अमीन है। ये मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इनाम था अपने सहाबी के लिए। ग़ज़वा तबूक के मौका पर जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब जो शख्स पीछे रहेगा बिना किसी उज़र के या जानबूझ के, तो वो मुनाफ़िकों में शुमार किया जाएगा। लश्कर निकला, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे आगे चले जा रहे थे कि कई सहाबा ने आके या रसूल अल्लाह फ़लाँ बिन फ़लाँ सहाबा रह गया, फ़लाँ बिन फ़लाँ सहाबा रह गया, फ़लाँ बिन फ़लाँ सहाबा रह गया। आपने कोई जवाब नहीं दिया, आप खामोशी से चलते रहे। इस चीज़ के मुतल्लिक अहादीस कुरान और हदीस से ही पता चल जाता है, जो 3 असहाब ने बाद में तौबा भी की थी। ये मेरा टॉपिक नहीं है इस वक्त। मेरा टॉपिक सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। इस वक्त सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ऊँट चलने से मना कर गया। वो उठा ही नहीं अपनी जगह से ज़मीन पर। लाजमी बात है, जब एक सवारी ही नहीं उठ रही, जब एक सवारी ही नहीं उठ रही तो कैसे इंसान उसे साथ लेकर जाएगा। इसी असना में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काफ़िला आगे निकल गया तो कुछ सहाबा ने जाकर या रसूलल्लाह अबू ज़र गफ़ारी भी पीछे रह गए। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खामोशी इख्तियार की, आप कुछ नहीं बोले और आप खामोशी से काफ़िले के साथ लीड करते हुए काफ़िले को चलते रहे, अपने लश्कर को लेकर चलते रहे। एक जगह पर आकर जब लश्कर ने क़याम किया तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा ने फिर कहा कि या रसूलल्लाह अबू ज़र गफ़ारी नहीं पहुँचे, वो रह गए हैं पीछे। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया। वहाँ पीछे उस आशिक़ रसूल की चाहत देखें, जब सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि मेरे ऊँट किसी सूरत नहीं उठ रहा, ज़मीन को छोड़ ही नहीं रहा, तो उन्होंने अपना तमाम सामान एक थैलानुमा अपने कंधे पर रखा, अपनी तलवार को हमाइल किया और पैदल ही रखते सफ़र बांध लिया। 700 किलोमीटर 700 किलोमीटर रेगिस्तान का सफ़र पैदल ही करने के लिए वो आशिक़ रसूल चल दिए। यहाँ पर कोई आजकल के दौर में इतना वैसे नहीं कोई सोच सकता। वो आशिक़ रसूल 700 किलोमीटर पैदल सफ़र के लिए ही चल पड़े कि नहीं, मैंने पहुँचना है। जब सैयदना अबू ज़र गफ़ारी चले तो काफ़िला निकल चुका था। एक वक्त आया कि सैयदना अबू ज़र गफ़ारी जब पहुँचे तो काफ़िला उसी जगह पर क़याम किया हुआ था काफ़िले ने। तो दूर से सहाबा ने देखा कि एक साया चला आता है। तो उन्होंने फ़ौरन जाके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया या रसूल अल्लाह, एक साया दूर से नज़र आ रहा है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने खैमा मुबारक से बाहर आ गए। जब आपने उस साये को देखा, हालांकि दूर से नज़र कुछ नहीं आ रहा था, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से प्यार देखें। आपने उस साये को देखते ही कहा, ए काश तू अबू ज़र हो जा, ए काश तू अबू ज़र हो जा। और जब साया करीब होता गया तो सहाबा ने देखा कि वो सैयदना अबू ज़र गफ़ारी ही थे। अभी सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे नहीं थे कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने साहब से कहा, अपने देखो अबू ज़र गफ़ारी अकेला आ रहा है और अकेला ही दुनिया से जाएगा और क़यामत वाले दिन अकेला ही उठाया जाएगा। सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत लाडले असहाब में से थे, बहुत लाडले असहाब में थे। जब सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तबलीग करते थे तो वो यही अहादीस बयान करते थे जिसमें ज़ुहद ज़्यादा है। वो तमाम असहाब से कहते होते थे, यार तुम नबी के तरबियत याफ्ता हो, तुम नबी के तरबियत याफ्ता हो, ठीक है तुम पर अल्लाह पाक ने ख़ज़ाने खोल दिए हैं, लेकिन तुम उसी तरह ज़िंदगी गुजारो जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप लोगों की तरबियत की है। सैयदना अबू ज़र गफ़ारी को जब शाम भेज दिया गया तो अमीर शाम अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को भी उन्होंने यही अहादीस सुनाई। आप शुरू के असहाब में से थे और सीनियर असहाब में से थे,
تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ ان کو اپنے پاس بلا لیں. تو جب واپس آئے تو سیدنا عثمان کے دور میں آپ کو کہا گیا کہ آپ چلے جائیں، یہاں پر فتنہ پھیلنے کا خطرہ ہے. تو سیدنا ابو ذر غفاری زبدہ نامی گاؤں میں ہجرت کے لیے اکیلے اپنی بیوی کے ساتھ نکل کھڑے ہوئے. 80-90 سال کی عمر میں ایک بوڑھا اپنی بیوی کے ساتھ ہجرت کرنے کے لیے نکل کھڑے ہوئے. جب سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ سے نکلنے لگے تو کوئی صحابی آپ کو چھوڑنے کے لیے نہیں آیا، ماں سوائے مولا کائنات شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے. اور وہ بھی مدینہ کی باؤنڈری تک، کیونکہ وہ جانتے تھے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولُو الْأَمْرِ، وہ جانتے تھے کہ خلیفہ وقت ان کا حکم ہے. انہوں نے کہا یار ابو ذر میں تیرے ساتھ یہیں تک آ سکتا ہوں، اگر خلیفہ وقت کا حکم نہ ہوتا تو میں تیرے ساتھ آگے بھی چلتا. خیر سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ زبدہ نامی گاؤں میں آ کے رہنا شروع ہو گیا اپنی بیوی کے ساتھ. ایک وقت آیا کہ آپ کا آخری وقت آ گیا. آپ کی بیوی رونا شروع ہو گئی. آپ کی بیوی نے رونا جب شروع کیا تو انہوں نے کہا میں کیا کروں گی، آپ فوت ہو گئے، آپ کو غسل کون دے گا، آپ کو دفنائے گا کون، آپ کے لیے قبر کون کھودے گا. تو سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے میں نے سنا تھا کہ ابو ذر اکیلا ہی دنیا سے جائے گا، اور میں جب فوت ہو جاؤں تو میرے لاش کو ایک راستے میں رکھ دینا، کیونکہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا کہ کوئی قافلہ آئے گا وہ میرا کفن دفن کرے گا. جب سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا سے تشریف لے گئے تو ان کی بیوی نے انہیں کھینچ کر ان کے جسم مبارک کو راستے پر چوراہے پر رکھ دیا. اور ایسا ہی ہوا. دور سے ایک قافلہ آتا ہوا نظر آیا. آپ کی بیوی رو رہی تھی، اور قافلہ بھی سرکار کیسا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ زہد کے امام. جب قافلہ پہنچا تو انہوں نے بڑھیا کو روتے ہوئے دیکھا. ابن مسعود نے دیکھا تو نہیں ہوا تھا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ کو. انہوں نے پوچھا بڑھیا کیوں روتی ہے؟ تو بڑھیا نے کہا میرا خاوند فوت ہو گیا. آپ نے کہا تیرا خاوند کون ہے؟ تو بڑھیا نے کہا ابو ذر غفاری. ابن مسعود کی چیخ نکل گئی. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چیخ نکل گئی. انہوں نے جب حضرت ابو ذر غفاری کو آگے بڑھ کر دیکھا تو انہوں نے کہا واہ اے ابو ذر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا تھا تو اکیلا ہی دنیا میں آیا ہے، اکیلا ہی دنیا سے جائے گا، اور قیامت کے دن بھی اکیلا اٹھایا جائے گا. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کا غسل کیا، آپ کے لیے قبر کھدوائی اور آپ کا کفن دفن کیا. بہت بڑی شخصیت جن کو سب یاد کرتے ہیں، اور کسی بھی فقہ کا ان کی صحابیت پر کوئی اعتراض نہیں ہے، نہ اہل تشیع میں، نہ اہل سنت میں، نہ اہل حدیث میں، نہ اہل دیوبند میں. کمال کی شخصیت ہے، کمال کی شخصیت ہے سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ.